आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। काजी का विरसा, आफरीदी के चैलेंजेस और मजीद तरामीम, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहांजेब। हम पाकिस्तान में ऐसे तकसीम शुदा दौर से गुजर रहे हैं कि आला ओहदे पर रहने वाला शख्स, वो सदर हो या वजीर आजम हो, वो आर्मी चीफ हो या चीफ जस्टिस हो, लेकिन वो मुतनाज़ा ना हो, ये हो नहीं सकता। आज भी एक ऐसी ही शख्सियत रिटायर हुई है जिस पर इत्तेफाक भी था और इख्तिलाफ भी, जो किसी को पसंद थी और किसी को नापसंद, और वो पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत के चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा हैं, जो आज अपने ओहदे की मुद्दत पूरी करके घर जा चुके हैं। उनका 1 साला दौर अब तारीख का हिस्सा है और सब याद रखा जाएगा कि किस तरह उनका माजी और उनकी शोहरत एक आइन परस्त जज के तौर पे मशहूर थी, किस तरह उनका रास्ता रोकने और उन्हें सुप्रीम कोर्ट से निकालने के लिए मुकदमात में उलझाया गया और उनके खिलाफ सदारती रेफरेंस तक दायर किया गया। सब याद रखा जाएगा कि किस तरह काजी फायद ईसा ने सुप्रीम कोर्ट में बेंच फिक्सिंग के तसव्वुर को खत्म किया, बेंच बनाने में जमहूरियत को राइज किया और बतौर चीफ जस्टिस अपने इख्तियारात एक कमेटी में बांट दिए। सब याद रखा जाएगा कि किस तरह उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में केसेस को फिक्स करने, समातों में शफाफियत लाने के लिए सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई को लाइव नशर करने का फैसला किया, किस तरह उन्होंने कानून साजी में पार्लियामेंट की बालादस्ती को न सिर्फ तस्लीम किया बल्कि पार्लियामान के बनाए कवानीन को माजी की तरह कलअदम करने से गुरेज किया। सब याद रखा जाएगा कि किस तरह उन्होंने पत्थर पे लकीर कह के मुल्क में इलेक्शन को यकीनी बनाया और किस तरह कुछ अनासर ने उनकी मुद्दत मुलाजमत में तोसी और उन्हें ओहदे से चिमटे रहने का ख्वाहिशमंद कह के उनकी किरदार कशी की, लेकिन वो इन इल्जामात को झूठ साबित करके सुरखरू हुए। और फिर सब याद रखा जाएगा कि पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन के खिलाफ उनके एक फैसले ने किस तरह पूरी पार्टी को बेनिशान कर दिया, किस तरह पीटीआई को आजाद इलेक्शन लड़ना पड़ा। सब याद रखा जाएगा कि किस तरह उन्होंने मखसूस नशिस्तों के केस में 8 जजेस से न सिर्फ इख्तिलाफ किया बल्कि अपने साथी जजेस के खिलाफ इख्तिलाफी नोट लिखा और अक्सरियती फैसले को गैर आईनी करार देकर फैसले पे अमल दरामद ना करने वालों को तौहीन अदालत के काबिल भी नहीं समझा। सब याद रखा जाएगा कि किस तरह उन्होंने आईनी तरमीम से सिर्फ चंद दिन पहले आइन के आर्टिकल 63 का फैसला कलअदम करार देकर फ्लोर क्रॉसिंग को जवाज दे दिया और किस तरह उन्होंने नैब तरामीम के केस का फैसला बदलकर पार्लियामेंट की तरामीम को जायज करार दिया। और ये भी याद रखा जाएगा कि वो इंसाफ के सबसे बड़े और आला इदारे में मौजूद तकसीम को खत्म करने में न सिर्फ नाकाम रहे बल्कि इस तकसीम में इजाफे का बाइस भी बने। ये भी तो याद रखा जाएगा ना कि उन्होंने भुट्टो को इंसाफ दिया, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की ताहयात नाअहली खत्म की, डैम फंड और 190 मिलियन पाउंड सरकारी खजाने में जमा कराए और जस्टिस शौकत सिद्दीकी को इंसाफ दिया। तो वो सुरखरू हुए या नाकाम, ये फैसला तारीख पर छोड़ते हैं। अब कल सुप्रीम कोर्ट में नए चीफ जस्टिस आएंगे और उनके सामने भी वही चैलेंजेस होंगे। तो क्या नए चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी अपने किरदार से सुप्रीम कोर्ट की तकसीम खत्म कर सकेंगे और इस इदारे को आम आदमी के लिए इंसाफ की उम्मीद बना सकेंगे? आज के प्रोग्राम में इस पे भी हम बात करेंगे, लेकिन पहले लेंगे ब्रेक। आप देखते रहिएगा न्यूज बीट। प्रोग्राम में आज हमें ज्वाइन किया है पीएमएलएन से एमएनए हैं बैरिस्टर दानियाल चौधरी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से एमएनए हैं बैरिस्टर उमैर नियाजी साहब और माहिर कानून जहांगीर जदून साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। और थोड़ी सी गुफ्तगू का आगाज जरा यहाँ से कर लेते हैं दानियाल चौधरी साहब कि आज ये संजानी के करीब पुलिस प्रिजन वैन के ऊपर जो हमला हुआ और उसमें जो डी चौक में जिन लोगों ने एहतजाज किया था, जो कैदी थे, उनको छुड़वाने की कोशिश की गई और आईजी इस्लामाबाद ये कह रहे हैं कि तकरीबन ये कोई 19-20 लोग थे जिन्होंने पुलिस की वैन के ऊपर हमला किया और जिनमें खैबर पख्तूनख्वा के ये वजीर बहबूद आबादी का बेटा भी शामिल था। अच्छा, जब पीटीआई का मौक़िफ़ ने तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इल्ज़ाम ये लगा रही है कि ये सब पुलिस ने ही खुद किया, चूँकि वो जो मुल्ज़िमान थे उनकी जमानत हो चुकी थी। क्या ख्याल है ये मसला कैसे हल होगा फिर? थैंक यू जी फॉर हैविंग मी ऑन द शो। देखें, जो आज का वाक़या है ये बड़ा अफसोसनाक है और बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि किस तरह इन्होंने एक गाड़ी के ऊपर हमला कराया और मल्टीपल लोगों से, और वो करवाया सिर्फ इसलिए क्योंकि उन लोगों को रिलीज़ करवा सकें, यहाँ से निकाल के ये केपी के लेके जा सकें और फिर कहें कि हुकूमत ने हमारे लोगों को किडनैप करवा दिया है, हुकूमत हमारे लोगों को उठा के लेके चली गई है। और वो जो पूरा इनका ड्रामा होता है, ये हमारे लिए कोई नई चीज़ नहीं है। आज से कुछ अर्सा पहले हम यहाँ बैठ के इधर ही बैठ के डिफेंड कर रहे थे कि बुशरा बनी गाला में किसी खातून को आपने फ़नाइल के ड्रॉप्स पिलाए हैं या नहीं पिलाए। फिर कुछ अर्सा पहले हम यहाँ बैठ के डिफेंड कर रहे थे कि डियाला में किसी को जहर के कतरे दिए गए हैं या नहीं। फिर हम कुछ अर्सा पहले यहाँ बैठ के डिस्कस कर रहे थे कि शहबाज गिल साहब के साथ
جو کہتے ہیں کہ میرے ساتھ جسمانی زیادتی ہوئی، وہ زیادتی ہوئی یا نہیں ہوئی. یہ وہ لوگ ہیں کہ جو ہر ہفتے ہر نئے موڑ پر آپ کے آ کے جھوٹ بولتے ہیں، جھوٹ در جھوٹ، جھوٹ در جھوٹ. جو ہم نے بچپن میں کہانی سنی تھی گڈریے کی، شیر آ گیا، شیر آ گیا. یہ مسئلہ کیسے حل ہوگا؟ دیکھیں میرا سوال یہ ہے کہ کیا ایسے حملوں کی کوئی انٹیلیجنس معلومات نہیں ہوتی دانیال چودھری صاحب؟ چونکہ ظاہر ہے یہ جو سنجانی کا علاقہ ہے یہ کوئی قبائلی علاقہ تو نہیں ہے، یہ افغانستان پاکستان کا کوئی بارڈر تو نہیں ہے، یہ اسلام آباد میں ہے نا، اور یہ جوڑتا ہے خیبر پختونخوا کو اسلام آباد سے. تو پہلے سے نہیں پتا تھا، کوئی انٹیلیجنس رپورٹ وغیرہ نہیں تھی کہ یہ سب ہونے والا ہے؟ نہیں، سنجانی کا علاقہ جو ہے بڑا سینٹرل علاقہ ہے. آج ہائی وے ساری بلاک تھی، ساری چوک تھی، کنٹینرز لگے ہوئے تھے. وہ راستہ ہے، دوسرا راستہ ہے راول پنڈی آنے کا، وہ روٹ لیا گیا، نارمل روٹ تھا، اور انہیں پلان کیا ہوا تھا کہ حکومت یہ تو نہیں کر سکتی 24 گھنٹے بیٹھ کے ہر بندے کے اوپر انٹیلیجنس کرے. 250 ملین لوگوں کا ملک ہے. ہم نے اس کو پریمپٹیو میجرز لیے، اس کے بعد کیا، لیکن جو ہوا اس پہ جو ایم پی اے صاحب ہیں ان کا بیٹا 187 قیدی آپ لوگ لے کر جا رہے تھے، یہ چھوٹی بات نہیں ہے. نہیں، اس میں خالی 187 قیدی نہیں تھے، اس میں اس کے ساتھ پولیس بھی تھی، اس کے بعد ساتھ لا انفورسنگ ایجنسیز کے لوگ بھی تھے، جنہوں نے میک شور کیا کہ کوئی ایسا واقعہ نہ ہو، جنہوں نے میک شور کیا کہ قیدیوں کو بھگا کے نہ لے کے جائیں، جنہوں نے میک شور کیا کہ یہ جو توڑ پھوڑ ہوئی ہے یا کر رہے ہیں یہ ایک حد سے آگے نہ بڑھ سکے. تو تمام چیزوں کا پریمپٹیو میجر اس کے لیے گئے، اور اسی لیے کوئی بڑا حادثہ ہونے سے اس میں بچ گیا. کون ملوث؟ کے پاس کیا اطلاعات ہیں؟ پاکستان تحریک انصاف ہے، خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ ہے، کون ملوث ہے؟ جی، اس میں بالکل ان کے خیبر پاکستان تحریک انصاف کے ان کے اپنے لوگ، جو لوگ پکڑے گئے ہیں، ان کے ایم پی اے کے کوئی ایک ایم پی ہیں، ان کے فیملی ممبر پکڑے گئے ہیں، ان کے بندے پکڑے گئے ہیں، ان کے یہ اصل میں ان کو یہاں سے نکال کے چھڑا کر کے پی لے کے جانا چاہ رہے تھے. یعنی کہ ان کی پارٹی کے کچھ لوگ اس میں ملوث ہیں، انتشار اور زیادہ پھیلا سکیں. عمیر نیازی صاحب، ایک تو آپ کی جماعت کے اوپر پہلے ہی بڑے سنگین الزامات ہیں، 9 مئی کی دھول ابھی جمی نہیں ہے کہ پھر ایک خطرناک الزام آپ کے اوپر لگ گیا، اور آپ لوگوں کی طرف سے کیا یہ کہنا کافی ہے کہ جی یہ تو پولیس نے خود ہی حملہ کرا دیا تھا؟ یہ اتنا آسان کام ہے؟ اچھا، بات ہے کہ پولیس اتنی کمزور ہے، اتنے بڑے انٹوراج کے ساتھ جا رہی ہے اور صرف 19 لوگ جو ہے نا یہ کام کر لیں. 82 کو پکڑ لیا، اور 82 کو پکڑ بھی لیا. اتنی ایفیشنٹ پولیس، ٹھیک ہے کہ 10 ہی پکڑ لیا. دیکھیں ترنول کا مقام ہی، سنجانی کا مقام ہی ایسا ہو گیا ہے کہ اس کی پہلے بھی ایک ایف آئی آر آئی تھی، اور وہ ایف آئی آر کے بارے میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج نے کیا کہا تھا، جس میں زرتاج گل کو دستی بم دے دیے تھے، ٹھیک ہے نا، بیرسٹر گوہر کو پستول دے دیا تھا. تو اس طرح کی یہ دیکھیں یہ ہماری ٹریڈیشن بن گئی ہے. پنجاب پولیس بیسیکلی پولیس نہیں رہی، یہ مطلب گھر تک اب سروس دینے والا ایک ادارہ بن گیا ہے. اس کو جس طرح سے آپ ٹریٹ کریں، جس طرح سے اس سے کام لے لیں، مطلب اس میں کوئی ایتھکس والا بیک گراؤنڈ نہیں رہا. تو اسلام آباد پولیس ہوگی نا، اوور آل کلچر آ گیا نا. آپ کے اسلام آباد پولیس تو ادھر کم ہے، دیکھ کے وہ اٹک جا رہے ہیں، ساتھ کمپنی کون کر رہا ہے. آپ ابھی بھی دیکھ جائیں، ادھر میں ابھی لال مسجد والی سائڈ پہ ان کے گراؤنڈ میں بھی ساری پنجاب پولیس آ کے بیٹھی ہوئی ہے، جس طرح سے رکھا ہوا ہے. دیکھیں اوور آل پولیس کا مورائل انہوں نے بالکل ڈاؤن کر دیا ہے، اس سے ایز اے پروفیشنل فورس رہی نہیں ہے. جب آپ کے لوگ اس طرح سے گجرات سے جیلم سے بلا کے ادھر آپ ڈیوٹیز لیں گے، ان بیچاروں سارا دن کھڑا رکھیں گے، پھر انہیں کہیں گے جاؤ مسجدوں میں سو، تو مطلب کیا کر رہے ہیں؟ خود ہی کر دیتے ہیں. دیکھیں اس طرح کی پولیس سے آپ کچھ بھی کام لے سکتے ہیں. خود ہی کر دیا یہ آپ الزام یہ لگا رہے ہیں. دیکھیں انہوں نے تو، اور یہ کر کیا رہے ہیں؟ دیکھیں اتنی اور حرکت کون کرتا ہے؟ دیکھیں اگر جنہوں نے لے کے جانا ہو، جو آتے ہیں وہ بندے لے بھی جاتے ہیں، پھر وہاں بندے مرتے بھی ہیں. جہاں آپ کہیں کہ پولیس آپ کی ویل اکوپڈ ہے، کوئی گاڑیوں کی شیشے توڑ سکتا ہے، کسی کی جرت ہے کر سکتا ہے ایسے، مطلب یہ تو بالکل. ایک منٹ مان دیتے ہیں پولیس نے یہ خود کیا. تو آپ کے جو خیبر پختونخوا کے وزیر بہبود آبادی کا بیٹا وہاں پہ کیا کر رہا تھا، اس کو گرفتار کیا گیا، اور یہ ماضی میں بھی تو آپ کے ملزمان کی ضمانتیں ہوئی ہیں نا، ماضی میں تو کبھی ایسا واقعہ نہیں ہوا. دیکھیں آپ اس کو اس پہ رائے میں دیکھیں، آپ کے ادھر کا سٹاف کا بندہ گرفتار ہوتا ہے، جاتا ہے، اس کو لے کے جاتے ہیں تھانے، لے کے پیروی کرنے والے 7 لوگ جائیں گے، لوگ ساتھ ساتھ فالو اپ کرتے ہیں. اگر آپ انہیں اٹک جیل بھی لے کے جاتے ہیں، اگلے جا رہے ہوتے ہیں، کسی کی میڈیسن پہنچانی ہوتی ہے، کسی کے کپڑے پہنچانے ہوتے ہیں، 100 مسئلے مسائل ہوتے ہیں، لواحقین تو ساتھ چلتے ہیں. کوئی اس طرح کا یہ کوئی انہونی بات نہیں ہے. بات ہے ایک وائڈر نیٹ تھرو کرنے کے لیے کی، اور اس پہ انہیں خود ہزیمت اٹھانی پڑی.
पड़ेगी, इतनी मुज़क्का खेज़ है। ठीक, जहांगीर जदून साहब, आपका क्या ख्याल है सर? क्योंकि आपको पता है ना, पाकिस्तान में जब कोई वाकया होता है तो फिर मुतालबा होता है जुडिशल कमीशन बनाया जाए, कमीशन बन भी जाए तो रिपोर्ट नहीं आती, रिपोर्ट आए तो एक और सानिया हो जाता है। अब आज जो ये वाकया हुआ है, आप समझते हैं इसमें भी कमीशन बनना चाहिए या क्रिस्टल क्लियर है चीज़ें कि किसने कराया और क्यों करवाया? नहीं, अभी देखें, हर जो मामला होता है उसको पोलिटिसाइज नहीं करना चाहिए। ये एक सीरियस अगर इशू है, अगर इस तरह कैदी पे हमला किया है तो इसकी फेयर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, और फेयर इन्वेस्टिगेशन के बाद जो भी एविडेंस कलेक्ट होती है उसके बाद पता चलना चाहिए। देखिए, एक दूसरे पे इल्ज़ाम लगा के मामले को रफा दफा हो जाएगा, फिर प्रॉब्लम बन जाएंगे। वो इन पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं, ये उन पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं, तो वी शुड नॉट कम टू जंप टू द कंक्लूजन एट द मोमेंट। अभी अब देखें ना, अभी इतना बड़ा वाकया है, कहाँ से लोग आए, उनके पास इक्विपमेंट कहाँ से आए, गाड़ियां कहाँ से आई, किस तरह प्लान किया गया, जिस तरह आपने कहा। और 187 कितनी वैनें जा रही हैं, जो वीडियो आ रही है, तो इतने लोगों की सिक्योरिटी का भी जो आगे सिक्योरिटी के लोग जा रहे थे, क्या उनके पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं थे रास्ते में क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता? उन्हें तो अदरवाइज भी बहुत अलर्ट होता है। जो जदून साहब, मैं यही तो पूछ रही हूँ, आपके ख्याल में इस किस्म का रिस्क जो है हमला करने का, वो पुलिस ले सकती है या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 9 मई के बाद वो ऐसा करने का वो रिस्क लेंगे, वो सोच सकते हैं? वो ऐसा लग रहा था जैसे कि फिल्म का एक किस्म का सीन चल रहा है। नहीं देखिए, इसमें स्पेकुलेशन नहीं करनी चाहिए। जो एक इंक्वायरी हो, फेयर इंक्वायरी हो। एक तो नहीं है कि ऐसे इंक्वायरी के अंदर आप डाल दें अफसर जो आपके इन्फ्लुएंस के अंदर हो और वो आपके फेवर में इंक्वायरी कर दे। इंक्वायरी के लिए देखें ना, आप ऐसी इंक्वायरी करें फेयर इंक्वायरी, और इंक्वायरी के अंदर जो ऑफिसर हो उन पे लोगों को एतमाद हो, ट्रस्ट हो कि दे विल डू ऑन द मेरिट। अगर आप मेरिट पे नहीं करेंगे, किसी कहने पे इंक्वायरी करेंगे जी इसमें पीटीआई वालों को फंसा दो या फलाने को फंसा दो, 9 मई की इंक्वायरी अभी तक हुई नहीं है, अब एक और इंक्वायरी करेंगे, एक और किसी का इन्वॉल्व है, कोई भी इन्वॉल्व है, तो अगर वो उसने ये काम किया तो उसको सजा मिलनी चाहिए और सख्त सजा मिलनी चाहिए। हाँ, अगर आपने किसी को नाजायज तौर पर फंसाना है तो फिर सारा वाक्य जो है ना, वो सारे लोग जब आप बेगुनाह डालेंगे सब बरी हो जाएंगे। ठीक, दानिया जौहरी साहब, आगे बढ़ते हैं। ये 90 की दहाई में जमात इस्लामी में एक नारा सुना जाता था कि काजी आ रहा है। फिर जस्टिस बंदियाल के दौर में अदलिया में ये हमने नारा सुना कि काजी आ रहा है। अब ये नारे को इस तरह लिया जा रहा है कि काजी जा रहा है। तो जस्टिस काजी फाइज ईसा से जो उम्मीदें बांधी गई थी, आप समझते हैं कि वो उनके साथ इंसाफ कर पाए? देखिए जी, मैं समझता हूँ कि हाल के जितने भी जजेस हैं वो अपने तौर से अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस उन्होंने दी। वो उनकी कोशिश होती है कि आप जो हैं वो ट्रांसपेरेंसी और चीज़ों को बहुत अच्छी तरह एड्रेस करके जाएं। यहाँ इशू ये होता है कि बाज़ दफ़ा जजमेंट्स पर जजमेंट्स डिफरेंसेस आ जाते हैं। वो जब एक्सपर्ट लोग जो हैं, कोई फौजदारी प्रैक्टिस करता रहा और सुनता रहा पूरी ज़िंदगी और केसेस सुनता रहा, लेगेसी की बात कर रही हूं, प्रैक्टिस में भी वही करता सर, रहा। वो लेगेसी क्या छोड़ कर गए? तो जब वो लोग देखें, वो लेगेसी पाकिस्तान की छोड़ के गए हैं, पाकिस्तानियों के लिए छोड़ के गए हैं। और वो लेगेसी ये है कि ये मुल्क जो है तमाम चीफ जस्टिस से बड़ा है। ये आइन और अदालतें जो हैं तमाम जजों से बड़ी हैं। ये मुल्क जो है सब वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ से बड़ा है। कि इस मुल्क की सलामती है तो चीज़ें चलेंगी। ये मुल्क मुस्तहकम है तो इसके लोग आगे चल सकेंगे। ये मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन ठीक है तो ये मुल्क आगे बढ़ सकेगा। उन्होंने इस प्रिंसिपल को फॉलो करते हुए हर चीज़ को पीछे छोड़ा और उन्होंने मेक श्योर किया कि वो इन प्रिंसिपल्स को एड्रेस करें। लेकिन दानिया जौहरी साहब, पाकिस्तान आपकी एतराज़ करिए कि चीफ जस्टिस बनने के बाद उनका वाज़ेह झुकाव गवर्नमेंट की तरफ था। जो अदलिया के अंदर मुबैना मुदाखलत थी वो उसके ऊपर भी खामोश रहे। पीटीआई से उनका निशान भी छीना गया। तो इस चीज को या इस हवाले को तारीख में कैसे याद रखा जाएगा? फिर तारीख इसको याद रखेगी कि तमाम पिलर्स एक की जो अपनी ताकत ड्राइव करते हैं वो एक कॉन्सेप्ट है जो हम स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स पढ़ते हैं और उस कॉन्सेप्ट का नाम है सेपरेशन ऑफ पावर। तमाम इदारे अपने सेपरेशन ऑफ कॉन्सेप्ट के ऊपर खड़े हुए हैं। जब लॉ मेकिंग बॉडीज लॉ बनाती हैं, लॉ इम्प्लीमेंटेशन वाली बॉडीज लॉ इम्प्लीमेंट करवाती हैं और फैसला सुनाने वाली फैसला सुनाती हैं। जब कोई भी अपनी हदूद क्रॉस करके आइन को रीराइट करना चाहे या रीराइट करता है और इदारे एक दूसरे के डोमेन में इंटरफेयर करते हैं तो लॉलेसनेस होती है।
اور انہوں نے میک شور کیا کہ lawlessness نہ ہو, انہوں نے میک شور کیا کہ چیزیں سیدھی سمت میں چل سکیں, اور پاکستان مستحکم ہو رہا ہے, اور انشاءاللہ آگے آنے والے جو ججز ہیں وہ بھی اس کو بہتری کے ساتھ چلائیں گے ضرور انشاءاللہ. بڑی اچھی بات. پی ٹی آئی کے جو انٹرا پارٹی الیکشن تھے اور اس پہ الیکشن کمیشن نے جو فیصلہ دیا, جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس کو برقرار رکھا, اور پھر الیکشن کمیشن نے ان کا انتخابی نشان چھین لیا. تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے فیصلے کو مس انٹرپریٹ کیا ہے. کیا خیال ہے کہ انہوں نے کوئی کارروائی کی, کوئی یاد ہو آپ کو الیکشن کمیشن کے خلاف؟ اور آج جسٹس منصور علی شاہ نے جو خط لکھا ہے, آپ نے اس کو بھی دیکھا ہوگا نا, وہ ان کے الوداعی ریفرنس میں بھی انہوں نے شرکت سے انکار کیا. نہیں, قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے یہ نہیں کہا کہ ان کو مس انٹرپریٹ کیا, انہوں نے ہی کہا, انہوں نے کہا مس انٹرپریٹ کیا الیکشن کمیشن نے اس فیصلے کو. انہوں نے کہا کہ ہم نے انتخابی نشان لینے کا نہیں کہا تھا پی ٹی آئی سے. جسٹس منصور صاحب نے کہا نہیں, جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے نہیں کیا تھا. پلیز اس کو چیک. میں نیازی صاحب کس نے کہا تھا؟ نہیں, قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے یہ کہا تھا, قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے یہ کہا تھا کہ انہوں نے جو پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے اس کو تو لگایا ہی نہیں, اپیل آئی تھی, اس اپیل میں انہوں نے اسی فیصلے کو اپ ہیلڈ کیا. اور جو دیکھیں, اگر انہوں نے الیکشن نہیں کرائے اور ان کے الیکشن کا نشان لے لیا گیا تو ہماری غلطی تو نہیں ہے. یہ وہ پہلوان ہے کہ ہر دفعہ اپنے وزن سے خود گرتے ہیں, اور جب بھی ان کو ہم نے تو نہیں کہا تھا کہ آپ میں تو آپ سے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا پوچھ رہی ہوں کہ الیکشن کمیشن کے خلاف انہوں نے کیا کارروائی کی. آپ پلیز اس کو چیک کیجئے گا, یہ ان کی طرف سے ہی کہا گیا, اور آج جسٹس منصور علی شاہ نے بھی سنگین الزامات لگائے ان پہ. کہ الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ ہے, الیکشن کمیشن کے فیصلے کو انہوں نے غلط نہیں قرار دیا گیا. انہوں نے بلکہ انہوں نے ایکسپلینیشن مانگی سپریم کورٹ سے کہ جو کچھ ججز نے بیٹھ کے اس کی انٹرپریٹیشن دے دی تھی, وہ انٹرپریٹیشن کس طرح دی ہے, بغیر پوچھے ہوئے یا بغیر کہے ہوئے یا لسٹ لگے بغیر. منصور علی شاہ صاحب کا خط دیکھا آپ نے؟ اوپر اپنی گریونسز انہوں نے اپنی گریونسز انہوں نے کہا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے عدلیہ میں مداخلت کا راستہ کھولا. ویسے آپ سمجھتے ہیں کہ جسٹس منصور علی شاہ کے ساتھ انصافی ہوئی ہے؟ چونکہ سبھی کہتے ہیں کہ وہ ایک اچھے کوالیفائڈ جج ہیں اور جوڈیشری میں وہ کافی ریفارمز لا سکتے تھے. جب لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس رہے تو بھی وہ بڑی مثبت تبدیلیاں لے کر آئے تھے. بلاول بھٹو نے 2 دفعہ کہا کہ اگلے چیف جسٹس منصور علی شاہ ہوں گے. یہ آخر میں ہوا کیا دانیال چودھری صاحب؟ کوئی unjust, no doubt Justice Mansoor Ali Shah is an honorable judge. He's a good man, he's a good judge, and he's performed very well also. ان کا ایک پوری زندگی کا کریئر رہا ہے. ہم نے کبھی ایسی بات نہیں کی کہ ہم کسی جج کے خلاف ہیں یا نہیں ہیں. دیکھیں, ہم تو بات یہ کرتے ہیں جب آپ کی جو اس طرح ہائی کورٹ میں چوز کرنے کا پروسیس ہے, تو آپ کہیں کہ آپ ہائی کورٹ میں آپ غلط کر رہے ہیں. آپ جب افواج پاکستان کا ہیڈ چوز کرتے ہیں تو آپ کہیں وہ آپ غلط کر رہے ہیں. آپ جب اور اداروں کے ہیڈ چوز کرتے ہیں آپ وہ کہیں غلط کر رہے ہیں. ایک میکنزم بنایا گیا, تو میکنزم جو ہے مساق جمہوریت کا سپیرٹ تھا. یہ تمام چیزیں ان کی سپیرٹ تھی, ان کو ایڈریس کیا گیا ہے, اور اس سے انشاءاللہ جمہوریت اور ڈیموکریسی جو طریقہ کار اس میں استعمال کیا گیا وہ بالکل درست ہے. میں اس پہ آپ سے بات کرتی ہوں, لیکن عمیر نیازی صاحب, اس وقت جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی لیگیسی کے حوالے سے 2 گروپس بن چکے ہیں. ایک کہتا ہے, ایک ان کو یہ جو موجودہ وقت ہے اس کا کارنیلیس کہہ رہا ہے, اور دوسرا ان کو جسٹس منیر کہہ رہا ہے موجودہ دور کا. یہ ہم دونوں ایکسٹریمز پہ کیوں پھنسے ہوئے ہیں؟ حقیقت کچھ اس کے بیچ نہیں ہو سکتی؟ دیکھیں, آپ کے پاس جب ایز اے جج آپ ایک لیگیسی کیری کر رہے ہوتے ہیں, ڈیفینیٹلی آپ کے فیصلے بول رہے ہوتے ہیں, مگر جب آپ چیف جسٹس پاکستان کی پوزیشن میں آتے ہیں تو آپ کی کیپس کچھ بدل جاتی ہیں. خالی فیصلوں کے علاوہ کچھ آپ کا ایڈمنسٹریٹو رول بھی آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو ایز اے جج جب آپ پیونی جج تھے, آپ نے 8 لیٹر لکھے, ٹھیک ہے, جس وقت آپ وہ ڈیمانڈز رکھتے تھے, اور جب آپ آئے خود ہی آپ نے سب چیزوں کو بالکل ہی یکسر اور طرح سے لینا شروع کر دیا, جس طرح سے فنڈامنٹل رائٹس کی وائلیشن پہ آنکھیں بند کر لیں. پھر الیکشن کمیشن کو جس طرح سے انڈیو پروٹیکشن دی کہ مطلب فیصلہ آ جائے اور آپ انکریج کریں کہ نہیں جی میجورٹی ڈیسیجن کو نہیں ماننا, تو مطلب یہ چیزیں پہ سوال اٹھاتی ہیں آپ پہ. پھر دیکھیں سہولت کاری جو آل along, دیکھیں ہر چیز کی ٹائمنگ میٹر کرتی ہے, چیزیں بولتی ہیں. اگر آپ کہیں نا اکراس دا بورڈ, اگر عمران خان صاحب کی پٹیشن آپ نہیں لگاتے, چلیں نہیں لگائی, مگر اینڈ ٹائم پہ ڈسکوالیفیکیشن کی آپ پٹیشن لگاتے ہیں,
کس لیے لگاتے ہیں؟ مطلب وہ سہولت کاری نہیں ہے. 63A کا فیصلہ اس سے پہلے آنا جب سال ہو گئے تھے فیصلہ نہیں ہونا. نہیں بالکل ہونا چاہیے, ٹھیک ہے ہونا چاہیے, مگر ہے کہ ٹائمنگ میٹر کرتی ہے. اس سے پہلے نہیں خیال آیا. 63A کا فیصلہ بھی تو ٹھیک نہیں تھا, وہ بھی رائٹ آف کانسٹیٹیوشن نہیں تھا. دیکھیں پھر وہ بھی آیا, وہ کس طرح یہ ساری چیزیں آپ کے پھر کیریئر پہ. مخالفین کہتے ہیں کہ آپ کو جسٹس ثاقب نثار جیسے جج چاہیے جو آپ کے مخالفین کو نہ اہل کریں اور پھر اپنا کام چھوڑ کے ڈیم بنائیں. آپ کو جسٹس آصف کھوسہ جیسے جج چاہیے جو کہیں ہمارے پاس پٹیشن لے آؤ. آپ کو جسٹس دلیال چاہیے جو کہ گڈ ٹو سی یو. نہیں یہ کنہوں نے لگایا تھا یہ تو دیکھیں بنیادی طور پہ افتخار چودھری صاحب سے لے کے ڈاؤن ورڈ لے لیں, سارے انہی کے دور ادوار کے لگے ہوئے. مگر ہے کہ جب بھی انہیں پسند نہ آئے, بات ہے کہ سلیکٹیو جسٹس ہر کسی کو پسند آتا ہے. دیکھیں جب نواز شریف کی ٹائم بارڈ اپیلیں انٹرٹین ہو جائیں وہ ٹھیک ہوتا ہے. وہ بندہ کہتے ہیں وہ ری رائٹنگ آف دا کانسٹیٹیوشن نہیں ہے, وہ پتہ نہیں کون سا آئین اپلائی کرتا ہے کہ یہ ٹائم بارڈ اپیلیں فوراً لگ جائیں, آپ کو طیارہ سازش کیس میں اکوٹل مل جائے, پھر وہیں آپ عدلیہ کے ان بندوں کو آگے ایڈم گورنمنٹ میں بھی آپ کو قابل قبول ہو, وہ کسی کو نہیں نظر آتا. وہ حدیبیہ کی نہیں لگی تھی تو اس میں بھی آپ نے اعتراض کیا تھا کہ وہ تو ٹائم بارڈ نہیں تھی. تو حدیبیہ والا دیکھیں, حدیبیہ والے پہ تو آپ نے قدغن لگا دی کہ آپ نے میڈیا پہ ڈسکس بھی نہیں کرنا کبھی کسی فیصلے کے ساتھ. ایسی اسٹرینجنٹ شرائط آپ نے خود یہ بات کی نا. نہیں میں تو اس سے پہلے کے حوالہ دے رہا ہوں جو آپ نے طیارہ سازش کیس میں اپیل کدھر فائل کی تھی. یہ تو جب دوبارہ پاکستان لینڈ کیے ہیں تو فائل کیا, وہ والی وہ ساری عدلیہ پسند ہے. ٹھیک. غیر آئینی کام جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کیا کیا ہے؟ پی ٹی آئی سے ان کا انتخابی نشان جو لیا گیا اس سے لے کے مخصوص نشستوں کے فیصلے تک غیر آئینی کیا ہے؟ انہوں نے تو آپ کو الیکشن کی تاریخ لے کے دی صدر اور الیکشن کمیشن سے. نہیں نا, یہی تو کہہ رہے ہیں فنڈامنٹل رائٹس کی وائلیشن کیا پورے پاکستان میں کسی کو نہیں نظر آ رہی تھی. آپ ہیڈ ایک بیٹھے ہیں پورے ادارے کے جس نے آئین کو تحفظ دینا ہے. دیکھیں ایگزیکٹو تحفظ نہیں دیتی, آئین کا تحفظ کس نے کرنا ہے؟ آپ وین گارڈ کون ہے؟ وہ آپ کی عدلیہ ہے, اور عدلیہ خاموشی اختیار کرتی رہی. جب یوٹیوبرز اٹھائے گئے, ٹھیک ہے نا, ساروں کو کیا گیا تو انہوں نے کہا کیا ہو گیا, کوئی مسئلہ نہیں ہے, ٹھیک ہے, جو الفاظ تھے وہ سامنے آ گئے. جب وہ سیاستدانوں کے حوالے سے کہا کہ بھائی کچن میں آپ ہیٹ ویٹ سٹینڈ نہیں کر سکتے تو کچن میں جاتے کیوں ہیں, مطلب اس طرح کے جملے کسنے. تو یہ ساری چیزیں یہ تو کھل کے سامنے ہسٹری کا حصہ ہے. اور سر اگر ریمارکس پہ جائیں گے تو پھر دیکھ لیں پتہ نہیں کیا کیا ریمارکس ہوئے. جسٹس ثاقب نثار صاحب کے ریمارکس دیکھ لیں جو ان کی طرف سے دیے گئے. اب جسٹس یحییٰ آفریدی جو اگلے چیف جسٹس ہیں, ان سے کیا امیدیں ہیں اور کیا وہ امیدیں لگتا ہے پوری ہو پائیں گی؟ دیکھیں چیف جسٹس آف پاکستان کی پوزیشن انہوں نے بہت ویک کر دی ہے. چاہے اس میں منصور علی شاہ صاحب بیٹھے ہوئے ہوتے, آپ نے متنازع نہیں کیا. نہیں متنازع میں اور اینگل پہ بات کر رہا ہوں. میں اور بات کر رہا ہوں. 26ویں آئینی ترمیم نے کیا کیا ہے, اس نے چیف جسٹس آف پاکستان کی پوزیشن کو ویک کیا ہے, ساتھ ہی ساتھ اس ادارے میں ڈیوائیڈ کریٹ کر دیا ہے. اب ایک دیکھیں ایک آئینی بینچ کا ہیڈ ہوگا, بیسیکلی پیرالل عدالت آپ نے اندر کھڑی کر دی ہے سپریم کورٹ کے اندر, تو وہ فنکشن کس طرح سے کرے گی؟ رجسٹرار کس کی سنے گا؟ پھر جو لیٹیگنٹ کے مسائل ہوں گے وہ اتنے ملٹی پلائی کر جائیں گے جو ہم سوچ ہی نہیں رہے کہ ایک عام لیٹیگنٹ کا مسئلہ ہے, ایک طرف سے ایک پارٹی کہہ رہی ہوگی اس میں کانسٹیٹیوشنل اینگل ہے, دوسرے کہیں گے نہیں ہے. ذرا یہ جو ابہام ہیں 26ویں آئینی ترمیم کے, ذرا میں جدون صاحب کی رائے لے لوں. جدون صاحب آپ نے پاکستان تحریک انصاف کو دیکھا, وہ تو پوری ایک لسٹ بیان کرتے ہیں کہ جی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے یہ غیر آئینی فیصلے تھے. نون لیگ کہتی ہے کہ جی وہ بہترین چیف جسٹس تھے. آپ کے خیال میں وہ کیا لیگیسی چھوڑ کے گئے؟ بہت شکریہ. دیکھیں ان کے آپ نے دو رول دیکھنے ہیں, بطور جج اور بطور چیف جسٹس. تو ان کے دونوں جو رول تھے وہ ٹوٹلی ڈیفرنٹ تھے. وہ تو اس طرح لگ رہا تھا, اس کی میں آپ کو ایویڈنس دے سکتا ہوں, میں خود ان کے پاس پیش ہوتا رہا ہوں کہ وہ پہلے اپوزیشن میں تھے, پھر وہ ٹریجری میں آ گئے. انہوں نے اس طرح کا رول ادا کیا. ان کے اندر خوبیاں بھی تھیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, کہ لیکن ان کی جو خامیاں تھی یا ان کا ایک بطور جج جو جس کو آپ جج کرتے ہیں, وہ ان کی خامیاں ڈومینیٹ کر گئی وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ. پہلے جب آئے انہوں نے کہا جی, انہوں نے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ انہوں نے اپنی پاور ڈائلیوٹ کر دی. انہوں نے کہا جی میں کمیٹی 3 جو سینئر جج ان کی بناؤں گا. سب لوگوں نے اپریشیٹ کیا کہ اب اس طرح کام ہوگا. لیکن امیڈیٹلی انہوں نے یو ٹرن لیا اور جو آرڈیننس کے ذریعے آرڈیننس کو فیسیلیٹیٹ انہوں نے کیا ہے. یہ میرے پاس ایویڈنس مجھے پتہ ہے اس چیز کا کہ انہوں نے آرڈیننس کو فیسیلیٹیٹ کیا. ان کی مرضی سے آرڈیننس آیا, پھر انہوں نے اپنی مرضی کا ایک اس کو پتہ ہے کہ وہ اب مجھ سے دوسری نہیں کرتے, ایک جونیئر جج کو اس کمیٹی میں ڈالا. تو اس طرح کی چیزیں جو ہے پھر اس کا آرڈیننس سے کیسے انہوں نے فیسیلیٹیٹ کیا, اور تو عمل درآمد کرنا کام نہیں ہوتا. نہیں فیسیلیٹیٹ اس طرح کیا کہ تھرسڈے کو جب میٹنگ تھی تو وہ میٹنگ سے جان بوجھ کے وہ اگر حاضر ہے میٹنگ سے, دیکھیں نا پہلے جو چیز غلط ہے آپ اس کو غلط کہیں, جو ٹھیک ہے اس کو ٹھیک کہیں. ہمارا اس میں ان بائسڈ انالیسس ہونا چاہیے. اس کے بعد اس کے بعد بہت ساری ایویڈنس ہیں جو انہوں نے کورٹ کے اندر پریزائڈنگ کی تھی, انہوں نے جھوٹ بولے ہیں. مثال کے طور پر پرسوں وہ کیس سن رہے تھے انوائرمنٹ کا, تو انہوں نے کہا جی میں نے ترمیم تو اخبار میں پڑھی ہے. تو دیکھیں پاکستان کی تاریخ کا چیف جسٹس اتنا بڑا جھوٹ بول رہا ہے کہ جس کو یہ نہیں پتا کہ ترمیم کس وقت ہوئی ہے. نہیں اس وقت وہ گیزٹ نوٹیفیکیشن نہیں آیا تھا نا سر.
नहीं देखें, आप गजट नोटिफिकेशन की बात नहीं है, उसको सब कुछ पता था और बेशुमार जगह पे अब चीफ जस्टिस के ओहदे पे रहा कि एक बंदा जो है झूठ बोलता है और सबको पता है झूठ बोल रहा है। लेकिन गजट नोटिफिकेशन के बाद तरमीम लागू होगी ना? नहीं, लागू की बात नहीं है। देखें, अब उसको कहता है जी मैंने अखबार में देखी है, मतलब पता नहीं है, तो ये हो सकता है उसको पता नहीं। आपने एक बात बड़ी अच्छी, जो सही है उसको सही कहना चाहिए, जो गलत है गलत कहना चाहिए। क्या आप समझते हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह ने जो ये खत लिखा इतना सख्त किस्म का, सर आपके ख्याल में उनको लिखना चाहिए था? क्योंकि देखिए सुप्रीम कोर्ट की रिवायत रही है ना कि जो जाने वाला चीफ जस्टिस होता है उसको ग्रेसफुली अल्लाह हाफिज कहा जाता है, चाहे वो कितना ही मुतनाजा हो। जस्टिस इफ्तिखार चौधरी, जस्टिस साकिब निसार, जस्टिस बिंदियाल तक कौन मुतनाजा नहीं था? तो क्या इनको ग्रेसफुली अलविदा नहीं कहना चाहिए था? इन्होंने अभी जो खत लिखा है ना, इनको ये खत के सबसे पहले तो बड़ी बात ये है कि खत की रवायत काजी फैसल ने खुद डाली है। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट के अंदर जजों एक दूसरे को खत लिखना, खत पे एतराज नहीं है, जबान पे जो लिखा गया। देखो, खत लिखना भी नहीं चाहिए इस तरह, ये रवायत नहीं होनी चाहिए कि एक जज दूसरे को खत देखें, वो चाय पीते हैं इकट्ठे होते हैं तो एक खत के जरिए दूसरे को बेइज्जत करना, ये इस तरह सबसे पहले रवायत काजी फाजी से ने डाली है। उसके बाद चले मूव ऑन करते हैं। इस खत को अभी जो है ना, अगर ये खत पहले आ जाता तो इसकी और अहमियत थी, लेकिन अभी वो थोड़ा सा इसमें ये लोग कह रहे हैं कि इन्होंने खत इसलिए ज्यादा अभी लिखती है क्योंकि इनको चीफ जस्टिस नहीं बनाया गया, इनका भी हो सकता है कोई पर्सनल। लेकिन हैविंग सेड दैट, 6 जजों ने पहले खत लिखा था हाई कोर्ट इस्लामाबाद के, उन पे काजी फाइज ईसा ने क्या एक्शन लिया। तो उन्होंने जो खत के अंदर कंटेंट्स हैं, उनके चंद कंटेंट्स से मैं एग्री करता हूँ। हाँ। सर, इन्होंने मोटो बनता था आपके ख्याल में? किस में सो मोटो? ये जो 6 जजेस के खत की आप बात करें, इस पे सो मोटो में बनता था? नहीं, सो मोटो की जरूरत ही नहीं थी, वो तो उन्होंने कंप्लेंट दायर कर दी, उनका केस लगा है उसके अंदर। अब फिर देखें, आप ये बतौर जज देखें, सुप्रीम कोर्ट का जज किसी विक्टिम के घर जाता है, ये मतीउल्लाह जान ने घर 2 घंटे बैठे रहे काजी फाइज साहब, फिर वही केस इसने खुद सुना है, फिर उस मतीउल्लाह जान ने देखे इसके क्या अशर किया। अच्छा सर, ये बताइए कि जो 6 जज था, इस पे जस्टिस याया अफरीदी का क्या मौक़िफ़ था? नहीं, अभी तो केस पेंडिंग है, अभी देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट उठाती है। अभी एक और बात सबसे बड़ी जो इंपॉर्टेंट है कि काजी फाइज ईसा बतौर चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक आईनी दरार पैदा करके जा चुका है, जो फिल होते होते बड़ा टाइम लगे, हो सकता है 5 साल लगे, 10 साल लगे। उसने पहले तो दरारें आती थी, ये पहले बिंदियाल साहब के दौर में नहीं, उस वक्त वाज़ेह नहीं हो गई थी? मैंने कहा नहीं सबके दौर में थी, लेकिन इसने आनी दरार पैदा कर गया है। ये तो आप फिल करते करते बड़ा टाइम लगेगा। दरारें तो पीछे जुडिशरी का ट्रैक रिकॉर्ड ठीक नहीं है। वो जज भी देखे ना, कंप्लायंट थे एस्टैब्लिशमेंट के साथ। जिन 5 जजों ने नवाज शरीफ के हक में फैसला किया, क्या वो जुडिशियल फैसला? अच्छा, एक बात लाइन जरा इस पे भी से याया अफरीदी से क्या उम्मीदें हैं? चूंकि सर हुकूमत का मकसद तो यही लगाना कि जुडिशियल एक्टिविज्म को रोकना ही मकसद था, ये ख्वाब पूरा होगा? आप समझते हैं कि अब निजाम में कोई इस्तेहकाम आएगा? देखें, जस्टिस जो यही अफरीदी हैं, वो बहुत ही ऑनरेबल और बहुत ही कभी उन्होंने वकील किसी के साथ बदतमीजी नहीं की आज दिन तक। काजी फाइजा तो हर वकील के साथ बदतमीजी करता था, जिसको रिलीफ देता था उसके साथ भी, जिसको नहीं देता उसके साथ भी। काजी फाइजा और जस्टिस ये अफरीदी का कोई कंपैरिजन नहीं है। जस्टिस ये अफरीदी हैं, उन्होंने कोर्ट के अंदर डेकोरम को हमेशा कायम किया है और उन्होंने आज दिन तक अपैरेंटली प्राइमा फेशी भी नहीं लगता कि वो किसी पॉलिटिकल पार्टी जुडिशियल एक्टिविज्म के आन जाएगा। जो हुकूमत का मकसद था वो ख्वाब पूरा होगा। देखें, मकसद तो ये तरमीम के पीछे, अब आप दूसरा क्वेश्चन करेंगे नेक्स्ट सेगमेंट में, हम आपको बताएंगे कि क्या ये तरमीम क्या फायदा मंद होगी, राइट, ब्रेक के बाद फिर बात करती हूँ उसके ऊपर। लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। अच्छा दानियाल चौधरी साहब, ये जो 26वीं आईनी तरमीम अब आइन का हिस्सा बन चुकी है, लेकिन जिस अंदाज में ये हुई है, आप समझते हैं ये बिल्कुल दुरुस्त है और ये गैर मुतनाज़ा ही रहेगी? चूंकि 1973 का आइन हो या 18वीं तरमीम हो, वो इतनी उजरत में जल्दबाजी में तो पास नहीं हुई थी ना। जाहिर है उसमें कई माह उस पर डिबेट हुई, उस पर इत्तेफाक राय हुआ, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को ऑन बोर्ड लिया गया। यहाँ बादियों नज़र में मकसद सिर्फ ये लग रहा था कि 26 अक्टूबर से पहले इसको किसी भी तरह करना है। देखें, पारस, कोई चीज़ उजलत में नहीं लाई गई, इसके ऊपर बड़ा थॉटफुल प्रोसेस हुआ है। पॉलिटिकल पार्टीज़ को ऑन बोर्ड लिया है, पीपल्स पार्टी को ऑन बोर्ड लिया है, इस पर मल्टीपल डिस्कशंस हुई हैं, मल्टीपल टाइम्स बैठ के इसके ऊपर डिबेट हुई है। उसके बाद जो मौलाना साहब के ग्रीवेंसेस थे उनको एड्रेस किया गया है। इसमें जो पीपल्स पार्टी के ग्रीवेंसेस थे उनको एड्रेस किया गया, फिर एलायंस के ग्रीवेंसेस उनको एड्रेस किया गया। मतलब क्यों है? ये आपकी वजारत कानून को इस पॉइंट पे वजाहत क्यों देनी पड़ी? क्यों इबाम है? फिर आपने इतना काम किया तो इबाम तो नहीं होने चाहिए थे? उस पॉइंट पे आ गया कि तहरीक इंसाफ के जो नुक्ते और कौमें तक हैं वो हमने एड्रेस कर दिए गए। हमारी सिर्फ ये कोशिश थी कि हमारे साथ वो भी आ जाएं, ऑन बोर्ड आ जाए इस पे।
لیکن کیونکہ ان کی سوچ نہیں ہے، ان کی سوچ چلاؤ گہراؤ والی ہے، ان کی سوچ مفاہمت والی نہیں ہے، ان کی سوچ چیزوں کو آگے لے کے جانے والی نہیں ہے، تو یہ بیٹھ کے ان کے ساتھ فائنلائز چیزیں نہیں ہوئی. ادروائز جہاں تک مولانا صاحب کی بات تھی، مولانا صاحب نے ان کو پورا، پیپلز پارٹی نے پورا ان کو انٹرٹین کیا، ان کی گریونسز چیزیں، اور یہ اینڈ میں جو ڈاکیومنٹ تھا یہ حکومتی ڈاکیومنٹ نہیں رہا بلکہ یہ اپوزیشن کا ڈاکیومنٹ تھا جو لے کے آئے، اور مساق جمہوریت کی اسپرٹ تھی. لیکن کیونکہ ان کا ایک کام ہے، ان کا طریقہ ہے کہ جب بھی چیزیں مستحکم ہو رہی ہوں تو ایسے کرو. سر تھوڑا سا ٹائم کم ہے، یہ دوبارہ پھر پوچھ رہی ہوں کہ ابہام کیوں ہے پھر؟ آپ بتائیے کہ اب سینئر پیونے جج کون ہوں گے؟ اب یہ جب آئینی بینچ بن جائے گا، اس کی تشکیل ہو جائے گی، تو اس کے بعد یہ کون سی اتھارٹی فیصلہ کرے گی کہ کون سا مقدمہ آئینی ہے اور وہ آئینی بینچ میں چلے گا؟ کیا یہ چیف جسٹس اور ججز کمیٹی اس کا فیصلہ کرے گی، یا آئینی بینچ جو ہے وہ سو موٹو کا اختیار اپنا استعمال کرتے ہوئے یہ کرے گا؟ اور اگر وہ ایسا کرتا ہے تو پھر چیف جسٹس جو ہیں ان کا کیا کردار رہ جائے گا؟ یہ چھوٹے ابہام نہیں ہیں. نہیں، کوئی ابہام نہیں ہے. آپ کو جو پریکٹس کرتے ہیں ان کو پتا ہے کہ رجسٹرار کو پتا ہے کہ سینئر موسٹ جو جج ہوتے ہیں، جو مارکنگ ہوتی ہے ہائی کورٹ کی، جس طرح یا نارمل کیسز میں جو سول کیسز ہوں گے، جو کرمنل کیسز ہوں گے، وہ نارمل بینچز کے پاس جائیں گے. میں آپ کی بات سے یہ سب کہ کوئی ابہام نہیں ہے تو جسٹس منصور علی شاہ سینئر ترین جج ہوں گے سپریم کورٹ کے، اور وہی جوڈیشل کمیشن کے رکن ہوں گے. پھر ہم یہ سمجھیں نہیں، ہم سمجھ نہیں سکتے نا. چیزیں وہ ہیں کہ جو چیزیں جس طرح چلیں گی ان کو اسی طرح لیا جائے گا کہ کمیشن کا ہیڈ، ان کا ہیڈ کمیشن کون سا بنائے گا، کیا ہوگا. جو چیف جسٹس ہوتے ہیں ہی از دا سینئر موسٹ. چیف جسٹس جو بھی ہیں وہ آرمی چیف جو ہوتا ہے وہ دین ہی از دا ون ٹیکنگ دا شاٹس. جو بھی کیا نام ہے پرائم منسٹر ہوتا ہے تو وہی ادارے کے پارلیمان کے کیبنٹ کے فیصلے کرتا ہے. تو جو چیف جسٹس ہیں وہی فیصلے کریں گے اور وہی چیزوں کو آگے چلائیں گے. سر میں ابہام کی بات کی، ذرا جنون صاحب کلیئر کر دیں، یہ جو بھی سوالات اٹھائے ہیں یہ کیا اتنے چھوٹے ابہام ہیں؟ اور جو سینئر ترین پیونے کون ہوں گے سر؟ پھر یہ سوالات جو ہیں ان کو ایڈریس ہونے کی ضرورت ہے نا، یہ ابہام نہیں ہے. نہیں دیکھیں، جہاں تک سینئرٹی کا تعلق ہے وہ تو جو پیونی جج ہیں وہی سینئر ہیں. سینئرٹی کا مطلب ہوتا ہے کہ جو 3 ٹاپ موسٹ سینئر جج ہوں گے تو وہی ہوں گے. تو وہ جوڈیشل کمیشن کے رکن بھی ہوں گے یا نہیں، حصہ ہوں گے؟ بالکل نہیں ہوں گے. نہیں ایگزیکٹلی وہ جوڈیشل کمیشن کے رکن ہوں گے، وہی سینئر جج ہے نا. اب جونیئر جج سینئر تو نہیں ہو سکتا. دیکھیں آپ کی چوائس سلیکشن کی چیف جسٹس سر یہ آپ اپنی طرف سے کہہ رہے ہیں یا گورنمنٹ بھی یہی سمجھتی ہے؟ نہیں ہو سکتا، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. نہیں، گورنمنٹ کیا سمجھتی ہے؟ جو سینئر ہے وہ سینئر ہے. اب سینئر کو کراس کر کے دوسرے کو بنایا تو وہ ان تینوں میں سے چوائس کی ہے. سینئر تو دونوں وہ سینئر موسٹ ہیں، جسٹس منصور علی شاہ اور منیب اختر. اس میں تو جب تک وہ ریٹائر نہیں ہوتے تو دے آر سینئر. جب ریٹائر ہوتے ہیں تو پھر سینئرٹی ہو. تو سینئرٹی جو ہے ان کی میرے خیال میں چیف جسٹس کو کوئی ڈسٹرب آئینی طور پہ وہ سینئر ہے. یعنی کہ وہی جوڈیشل کمیشن کے رکن ہوں گے اور اس میں کوئی ابہام نہیں ہوگا؟ نہیں ایبسولوٹلی ناٹ. اس میں جوڈیشل کمیشن تو دیکھو آپ نے جو بنایا وہ آئینی طور پہ بنایا کہ 3 موسٹ سینئر ججز آف دا سپریم کورٹ. تو 3 سینئر موسٹ ججز یہی ہے نا، یہ تینوں ہیں. ابھی چیف جسٹس ہے، اس کے بعد منصور علی شاہ ہیں، پھر منیب اختر. ایک اور بات سر، اب جب یہ بینچ آئینی بینچ تشکیل پا جائے گا تو پھر کون سی اتھارٹی اس کا فیصلہ کرے گی کہ کون سا مقدمہ آئینی بینچ کے پاس جائے گا؟ ججز کمیٹی یا چیف جسٹس کریں گے یا پھر خود آئینی بینچ اس پہ سو موٹو کا اختیار استعمال کرے گا؟ کیا ہوگا؟ دیکھیں آپ مجھے صرف ایک 1.5 منٹ دینا. اب اس میں دیکھیں نا، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس کے جو آئینی ترمیم ہے اس کے اندر لیگل ڈیبیٹ نہیں ہوئی ہے. اب آپ دیکھیں نا، پولیٹیکل پارٹی کی مولانا فضل الرحمان سے آپ نے کر لی کوئی بات ہے، لیکن اس کے اندر جو جس طرح لیگل مائنڈ کو آپ بٹھا کے کوئی ورک شاپ کراتے ہیں، کوئی سیمینار کراتے ہیں یا کہتے ہیں اس کے اندر کیا چیزیں جنم لے سکتی ہیں، اس کے اندر بہت زیادہ لیگل ڈیفیکٹ ہیں، کانسٹیٹیوشنل ڈیفیکٹ ہیں اس ترمیم کے اندر. وہ آپ کو ایڈریس کرنے پڑیں گے یا ان کا سوالات ہیں نا جو میں اٹھا رہی ہوں. نہیں ڈیفینیٹ اس میں ڈیفینیٹلی ہے. اس میں میں آپ کے آدھا گھنٹہ بحث کر سکتا ہوں. اس کے اندر بہت زیادہ ڈیفیکٹ ہیں اور وہ جو آپریشنل ڈیفیکٹ آئیں گے وہ آپ کو 10 دن 15 دن کے بعد جب جوڈیشل کمیشن آئینی بینچ بنائے گا اس وقت آپ کو پتہ چلیں گے کہ اس کے کیا کیا مسائل پیدا ہوں گے. دیکھیں نا، سب سے بڑا مسئلہ آپ نے کہا یہ بیک لاگ ختم ہو جائے گا. میں آپ کو لکھ دیتا ہوں، میری آپ ان رائٹنگ ریکارڈ کر دیں کہ اس سے بیک لاگ اتنا زیادہ ہو جائے گا 2-3 مہینے کے بعد کہ اس کو آپ کو پھر مٹانا بہت مشکل ہے. ٹھیک، میں ذرا لاسٹ کامنٹ میں نیازی صاحب سے لے لوں سر، جلدی سے کمپلیٹ کر لیں، تھوڑا سا ٹائم رہ گیا جی جدون صاحب. اچھا، اس کے بعد دیکھیں اگر ایک پراپرٹی کا ڈسپیوٹ ہے آپ کا، ایک مرڈر کا ڈسپیوٹ ہے. پراپرٹی کا ڈسپیوٹ جو ہے نا، ایک گورنمنٹ جو ہے 1 انچ یا 1 فٹ زمین کسی سے ایکوزیشن کے بغیر اور پبلک انٹرسٹ کے بغیر نہیں لے سکتی. اور پراپرٹی کا آرٹیکل 23 اور 24 آف دا فنڈامنٹل رائٹ جو ہے پراپرٹی کو، تو اس کا کون ڈیسائیڈ کرے گا کہ یہ
कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में जाएगा या आर्टिकल सिविल कोर्ट सुनेंगे, इसमें बहुत प्रॉब्लम आएंगे जब तक उसके लिए कोई कैटेगोरिकली डिमार्केशन नहीं होती। हर मर्डर के केस में अगर एक बंदा क्लेम करता है कि जी आर्टिकल 10A फेयर ट्रायल का मुझे राइट नहीं मिला, तो उसको कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच सुनेगा। ठीक है, बहुत प्रॉब्लम आएंगे। राइट, आप कह रहे हैं बहुत में आएंगे। तो उमैन साहब, अब ये तरमीम पास हो गई हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से अभी तक इसको चैलेंज करने का फिलहाल कोई फैसला नहीं हुआ है, और जस्टिस याया अफरीदी को भी आप चीफ जस्टिस मान ही लिया गया है, और फिर अदलिया की तहरीक का भी कोई इम्कान नहीं है। आप समझते हैं कि आने वाले दिनों में अदलिया या वकला की तरफ से कोई सरप्राइज आ सकता है? देखिए, जो चैलेंज करने का, क्योंकि देखिए 29 को है सुप्रीम कोर्ट के इलेक्शन, सारे उस तरफ बिजी हैं। 29 ट्यूसडे गुजरने दें, आपको वाज़ेह लाएअमल आएगा, नई कैबिनेट आ जाएगी, फिर क्या फ़ैसले होते हैं वो सारे मामला पता चल जाएंगे। जहाँ तक पार्टी का है, पार्टी ने बिल्कुल डिसाइड किया हुआ है, इसको चैलेंज करने जा रहे हैं और चैलेंज करेंगे, क्योंकि बुनियादी तौर पर देखें आपने कर क्या दिया है। आप जो जिससे आप बार बार पूछ रही थी ना, देखें उसी जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान में आपने लिखा है कि एक मेंबर होगा जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का हेड है, तो उसको तो अभी सिलेक्ट ही नहीं किया, उसको सिलेक्ट कैसे करेंगे? सिलेक्शन से पहले वो जुडिशल कमीशन में कैसे पहुंच जाएगा? तो ये वाले प्रॉब्लम्स हैं। अगर तो देखें ना, सीनियर प्यूनी जज अगर मंसूर अली शाह साहब को हेड ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बना देते हैं तो एक डिफरेंट स्टोरी है। अगर नीचे से अमीनुद्दीन खान साहब को या उससे भी नीचे से ले आते हैं तो सीनियर जूनियर एक ऊपर बैठ जाएगा, ठीक है। प्लस देखें फिर कॉम्पोजिशन इसमें बदल जाता है कि हुकूमत ने वक्त ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सिलेक्शन की, हेड ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच की कौन सिलेक्शन कर रहा है, वही कमेटी कर रही है। फिर ये वाले सारे देखें जजेस की सिलेक्शन मानते हैं दुनिया में होती है कि पार्लियामेंट स्क्रूटनाइज करती है, मगर कहीं भी सुप्रीम कोर्ट की या किसी इदारे की इंटरनल वर्किंग में नहीं इंटरफेयर करती। जब बेंचेस उन्होंने कॉन्स्टिट्यूट करने हैं तो फेयरनेस कैसे रहेगी? जितनी 184(3) की लिटिगेशन देख लें या आर्टिकल 199 की लिटिगेशन हाई कोर्ट में चल रही है, वो किसके अगेंस्ट होती है? वो हुकूमत वक्त के अगेंस्ट होती है। के बाद अपने रूल्स नहीं बनाए ना, वो भी रूल्स तब्दील करते रहते हैं। सुप्रीम कोर्ट के रूल्स तो मौजूद हैं, सुप्रीम कोर्ट के रूल्स मौजूद है, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर उसके ओवर एंड अबव लाए, उसके ओवर एंड अबव लाए, तो वो टाइम टू टाइम वो करते रहते हैं उस पे। राइट जी, दानियाल चौधरी साहब आप कुछ कह रहे हैं? पारस देखें, आपका सुप्रीम हाई कोर्ट का सीनियर मोस्ट जज कौन है? जस्टिस हाई कोर्ट का, और आपके चीफ जस्टिस कौन है? देखें, चीफ जस्टिस जो आलिया नीलम साहिबा हैं, शी इज नॉट द सीनियर मोस्ट जज, ठीक है ना। जदून साहब बताएंगे कि सीनियर मोस्ट जज जो थे वो शुजात साहब थे, ठीक है ना, बट ही इज द प्यूनी जज नाउ, ठीक है, एंड शी इज बीन मेड द सुप्रीम हाई कोर्ट का जज। ये कोई अभाम नहीं है। जब ये इसी तरह आईनी कोर्ट्स सूबों में भी बनेंगे तो सूबों के मैटर्स सूबों में दानियाल चौधरी साहब, मैं आपसे सिर्फ ये जानना चाह रही थी कि जस्टिस मंसूर अली शाह सीनियर होंगे, सीनियर जज, सीनियर तरीन प्यूने वो होंगे, और क्या वो जुडिशल कमीशन के रुकन होंगे? वो प्यूनी जज होंगे, वो प्यूनी जज होंगे। देखें वो रुकन होंगे या नहीं होंगे, दैट तो टाइम विल टेल, लेकिन वो प्यूनी जज होंगे, और जो सीनियर मोस्ट जज हैं वो चीफ जस्टिस होंगे। मैं ये बात कहने की कोशिश कर रहा हूँ। आलिया नीलम साहिबा जो हैं वो हाई कोर्ट की सीनियर मोस्ट जज हैं, वो चीफ जस्टिस हैं हाई कोर्ट की, ठीक है ना, शी इज हेड ऑफ द वो चीजों की। लेकिन अगर आप देखे जाएं, सीनियरिटी में देखे जाए तो जस्टिस जो मैंने अभी पहले नाम लिया था शुजात साहब, ही वाज द सीनियर मोस्ट, ठीक है, और उनकी जगह फिर इनको बनाया गया। दिस इज हाउ इट इज प्रैक्टिस इन द हाई कोर्ट्स। और इसी कोई चीज जो है, मैं बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट की बात करें, जब आईनी बेंच बन जाएगा तो उसका सीनियर जज आप किसको लगाएंगे? कौन होगा वो सीनियर जज? नो, मैं तो नहीं लगाऊंगा ना, वो तो कमीशन लगाएगा। मंसूर अली शाह साहब अगर नहीं होते तो उनका स्टेटस क्या होगा? मैं आपकी राय इस पे जानना चाह रही हूँ ना, कौन होगा फिर? मेरी बात सुने पारस, एक मेरी बात नहीं, वो तो वो जो प्यूनी जज होंगे ना, उस चीज को तो कोई वो चेंज ही नहीं कर सकता ना। अच्छा, वही आईनी बेंच के फिर वही उसके रुकन वो होंगे फिर? नहीं, वो मुझे थोड़ी पता है, वो तो जो आपका कमीशन है वो डिसाइड करेगा, मैंने थोड़ी डिसाइड करना है, आपने। देखे ना, फिर इतने भाम छोड़े हुए हैं कि अभी कुछ क्लियरिटी नहीं है, पिक्चर वाजे नहीं है। भाम नहीं छोड़े हुए, ये तरीका ही है पारस। और वो 27वीं जब तरमीम आएगी ना, मेरे ख्याल से उसमें ये जो लो फूल्स हैं इनको शायद फिर आप ये ओवरकम किया जाएगा। नहीं, कोई लूप होल्स नहीं है। इट इज वेरी थॉटफुली मेड। सब लॉयर्स ने, लीगल हेड्स ने, पॉलिटिकल पार्टीज के लोगों ने गौर से लेकर सब लोगों की अपनी इनपुट थी, तमाम जमातों के लॉयर्स की इनपुट थी, और बड़ा थॉटफुली बनाया गया। साहब, लास्ट कमेंट जल्दी से, शो क्लोज करूं।
नहीं, मैं इस तरह कहता हूँ कि असल में ये ड्राफ्ट था फेडरल कोर्ट के लिए। तो जब जल्दी ये हुआ है कि फेडरल कोर्ट को कट पेस्ट करके इन्होंने वहां पे बेंच लिख दिया है, उसके बाद प्रॉब्लम पैदा होने शुरू हो गए हैं। फेडरल कोर्ट का इनिशियल ड्राफ्ट था कि फेडरल कोर्ट का कोर्ट से एग्री नहीं है, उन्होंने फेडरल कोर्ट वाला ड्राफ्ट बहुत पहले ड्रॉप हो गया था। नहीं, पर स्टिल कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है इसके अंदर बहुत ज्यादा इशू आएंगे, इसमें कोई शक नहीं है। वो आईनी अदालत भी तो नहीं थे ना। देखें ना, आप आईनी अदालत के लिए तैयार नहीं थे। अब इसका कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बहुत अच्छे से तैयार थे। बताता हूँ कौन होगा, मैं अभी आपको बताता हूँ कॉन्स्टिट्यूशन बेंच का। चले, आप तैयार थे, लेकिन आपके साथ जिन्होंने इसमें बैठना था वो तैयार नहीं थे। बहुत बहुत शुक्रिया जहांगीर जदून साहब, दानिया चौधरी साहब और बहनिया जी, शिरकत के लिए। अपना और अपने मुल्क का ख्याल रखिए। पारस जहां से को इजाजत दीजिए। अल्लाह ने के बाद।